बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये के ऊपर ख़बरों का तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। आप जानते हैं कि परसों रात को इसराइल के फ़िज़ाइया एयर चीफ ने एक बयान दिया और उस बयान के अंदर उसने कहा कि ईरान के ऊपर हम मुमकिन है कि कल हमला कर सकते हैं। ये बयान जो था वो टाइम्स ऑफ इसराइल के ऊपर एक मेन लीड के ऊपर छपा और मेन हेडलाइन के तौर पे, सुर्खी के तौर के ऊपर ये आया। अल जज़ीरा ने इसके ऊपर एक मुकम्मल बाब बांधा, एक मुकम्मल आर्टिकल लिखा और इस एक ख़तरे की बेस के ऊपर जो है वो ईरान को बड़े सारे ममालिक के जो चीफ थे, बड़े सारे ममालिक की जो आर्मीज थी, उन्होंने पैगाम भी भेजे कि इस तरह का जो है वो कोई भी एक्शन आपके ऊपर हो सकता है। जैसे ही ये वारदात होती है, ये बयान आता है एयर चीफ का, उसके बाद ईरान की तरफ से जो है वो हम सबको मतवक्के था कि कोई ना कोई रिएक्शन ज़रूर आएगा। आप जानते हैं कि कोई भी एक्शन जो है उसके बाद रिएक्शन अगर उसकी पावर और स्ट्रेंथ उसके इक्विवेलेंट ना हो तो दुश्मन आपको कमज़ोर समझता है। तो ईरान से ये तवक्को थी कि ईरान कुछ ऐसा काम ज़रूर करेगा कि इसराइल की जो धमकी है एयर चीफ की तरफ से उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। और आज अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी बुनियाद रखी है ईरानी मिलिट्री ने कि जिसे ना सिर्फ ईरान के अंदर बल्कि दुनिया भर के जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उससे सराहा जा रहा है। और ऐन मुमकिन है कि इस एक बड़े मिशन में पाकिस्तान की मिलिट्री भी उनका साथ दे। वो मिशन कौन सा है और कौन से ऐलानात उन्होंने किए आपको बताता हूं, लेकिन तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप इस चैनल के साथ नहीं जुड़े तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यही वाहिद और आसान तरीका है। और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद खबरें बर वक्त रखते हैं और हम बखूबी जानते हैं कि आपको किस वक्त किस खबर से आगाह रखना। मिशन का नाम रखा गया है ईरान की तरफ से अजीम पैगंबर मिशन, यानी आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि ईरान जो है वो किस कदर अपने प्लान्स के अंदर इस वक्त मुतहरिक है। और अजीम पैगंबर मिशन जो है वो खालिस्तन इसराइल के खिलाफ जो मिशन इस वक्त ईरान करने जा रहा है उसका नाम रखा गया। और ये जो नाम है ये सिपा पासदारे जो इनकलाबे इस्लामी है उस तंजीम के जो इस्लामी सरबराह हैं मेजर जनरल हुसैन सलामी, उनकी तरफ से इस मिशन का आगाज़ किया गया। और ना सिर्फ आगाज़ नाम बल्कि जो बैलिस्टिक मिज़ाइल हैं 15 किस्म के मुख्तलिफ मिज़ाइल जो हैं उन्हें इसराइल के जो जहाँ से क्रॉस समझा जाता है कि यहाँ से जो है वो इसराइल हमला कर सकता है और ये वाला जो एयर फिज़ाइया है उसको इस्तेमाल करते हुए इसराइल हमला करेगा, उस एक एरिया की तरफ उन मिज़ाइल्स को फायर भी किया गया। और बाकायदा तौर पे जो है वो ये कहा गया आर्मी चीफ की तरफ से और मेजर जनरल हुसैन की तरफ से कि ये उन धमकियों का जवाब है, उन बातों का जवाब है जो इसराइल के एयर चीफ ईरान के ऊपर हमला करने की कोशिश कर रहे हैं। बल्कि ना सिर्फ ये, बल्कि जब मीडिया से बात कर रहे थे तो मेजर हुसैन ने एक बड़ा खूबसूरत जुमला कहा जो आज के ईरानी इंटरनेशनल साइट्स के ऊपर मेन लीड छपा हुआ है। उन्होंने कहा कि अगर ज़रा सी भी गलती की गई तो हम हाथ काट देंगे और हाथ के साथ साथ बाजू भी काट देंगे। और ईरान जो है वो इतनी ताकत रखता है कि वो अपने दुश्मन की इन खोखली धमकियों का ऐसा जवाब देगा कि ना सिर्फ इसराइल बल्कि पूरी दुनिया देखेगी कि ईरान ने किस तरीके से इसराइल के ऊपर अटैक्स किए। अच्छा, ये जो मामलात अब चल पड़े हैं इनके अंदर एक बड़ा स्ट्रांगली जो जिसे कहते हैं इनपुट शामिल हो गया ना, बड़ा स्ट्रांगली वो एक और मामला शामिल हो गया जिसकी वजह से ईरानी मिलिट्री इस वक्त जो है वो बड़ी ज़्यादा यूं कह लें कि उन्हें और शदीद गुस्से का शिकार हो चुकी है। ईरानी जर्नल एक थे, उनके मर्डर के अंदर 2015 के अंदर एक बात चली ईरान के अंदर कि इन जर्नल के मर्डर के अंदर जो है वो इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद शामिल है। लेकिन उस वक्त इसराइल की तरफ से इसको निगलेक्ट किया गया और इसके ऊपर कोई ऐसी बात नहीं की गई। अब जो है
وہ ایک معاملہ بھی دوبارہ اٹھ گیا اور ایران کے اندر یہ بڑی ساری چمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ ان جرنل کا جو انتقال ہوا تھا وہ بھی موساد کی ہی پلاننگ کی وجہ سے ہوا تھا، اور موساد ہی شامل تھی ایران کے اندر جو 2015 میں حالات خراب ہوئے تھے ان سب حالات کے۔ اب جب سے یہ رپورٹ باہر نکلی ہے، جب سے اس رپورٹ نے ایرانی میڈیا کے اوپر اپنے آرٹیکلز چھاپے ہیں، تو ایران کے جو اس وقت ملٹری ایکشنز ہیں وہ اسرائیل کی طرف باقاعدہ طور پر میزائل دھامنے کے لیے تیار ہو چکے۔ اب آپ ایک تھوڑی سی یہاں پہ ڈیولپمنٹ جو ہے اس کو سمجھیے۔ اس وقت جو ہے وہ ایران کی جو صورتحال ملٹری ایکشنز کے حساب سے، وہ اگر پاکستان کی سپورٹ اس وقت ان کو نہیں ملتی تو ایرانی ایکشنز جو ہیں وہ سعودی عرب اور یو اے ای سے بھی ہاتھ ان کا اٹھ جائے گا۔ پاکستان کی سپورٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب اور یو اے ای کو پاکستان کی ملٹری جو ہے وہ فورس کرے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہی وہ واحد ایکشن ہوگا پاکستان ملٹری کی طرف سے جو ایران کو سپورٹ کرے گا اور ایران کی جو قوت ہے اس کو بڑھائے گا۔ ورنہ سعودی عرب اور یو اے ای کے جس قدر اچھے تعلقات اسرائیل اور فرانس کے ساتھ ہو چکے ہیں آپ سب لوگ بخوبی جانتے ہیں، مگر پاکستان کے ہاتھ میں یہ ابھی بھی کارڈ ہے کہ وہ سعودی عرب کو اور یو اے ای کو اس بات کے اوپر راضی کرے گا کہ آپ ایران کا ساتھ دیں گے، اگر ساتھ نہیں تو کم از کم اس کے خلاف بھی نہیں جائیں گے، اور جو اسرائیل اور فرانسیسی ایک اتحاد ہے اس کے خلاف ایران کی آرمی کو پاکستان آرمی سپورٹ کرے گی۔ یہ وہ ایک ڈیولپمنٹ ہے جسے آپ آئندہ کوئی 25 سے 30 دنوں کے اندر دیکھیں گے، اور این ممکن ہے کہ اب جو اس خطے کے اندر یہ جنگ شروع ہو وہ ورلڈ وار 3 کی طرف جائے، کیونکہ نہ صرف یہ خطہ بلکہ روس اور یوکرین کا جو ایشو چل رہا ہے اس وقت وہ بھی اسی سے منسلک ہو جائے گا اور باقاعدہ طور پر دنیا 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گی، جیسا کہ اب سب کو دکھائی دے رہا۔ ایک یو ایس اے اور یو ایس اے الائنس ہے اور دوسرا رشیا، چائنا، پاکستان اور ان کا جو بلاک ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ساری صورتحال کے اندر آج ایران کی طرف سے عظیم پیغمبر مشن کا اعلان کرنا اور اس کے اوپر باقاعدہ طور پہ بیلسٹک میزائل جو ہیں ان کو فائر کرنا، اور ان سارے علاقوں کے اوپر جن کے اوپر اسرائیل اٹیک کر سکتا ہے وہاں پر یہ بیان دینا کہ ذرا سی بھی غلطی جو ہے وہ نہ صرف ہاتھ بلکہ ہم بازو بھی کاٹ دیں گے، یہ باقاعدہ طور پر ایک اعلان جنگ ہے۔ مگر دیکھنا یہ کہ ان حالات کے اندر یہ سارے معاملات جو ہیں وہ مسلم دنیا کو، بالخصوص پاکستان کو، سعودی عرب کو، یو اے ای کو کس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں۔ ان تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ آپ مجھے میرے فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں جن کے لنکس میرے اباؤٹ سیکشن کے اندر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اس ساری صورتحال کے اندر، اس سارے سینیریو کے اندر، اس ساری سچویشن کے اندر عالم اسلام کے لیے اگر آپ اپنی آواز بلند کریں تو وہ بھی اس وقت اس جنگ کا حصہ ہوگا۔ اس دعا کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔